बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर तो आपके बच्चों की नज़र कमज़ोर है या फिर वो पढ़ाई में इतने ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, मतलब जो भी याद करते हैं उन्हें भूल जाता है, तो फिर ये वीडियो आप सबके लिए भाई बहुत ही काम की होने वाली है। क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसा एनर्जी पाउडर जो अगर आप रेगुलर बच्चों को देंगे तो इंशाल्लाह उनकी नज़र भी तेज़ होगी और उनका दिमाग भी कंप्यूटर की तरह काम करेगा। तो वीडियो पूरी देखिएगा और इसे लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलें बिना टाइम वेस्ट किए इस मज़ेदार से पाउडर को बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले मैंने 1 कप भर के ले ली है सौंफ। अब सौंफ का तो आपको पता ही होगा, ये हाजमे के लिए बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं। अगर तो आपके बच्चों का हाजमा सही रहेगा तो फिर इंशाल्लाह उनकी बॉडी भी सही से वर्क करेगी। और दूसरा, नज़र की कमज़ोरी के लिए तो बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। इसके बेशुमार फ़वाइद हैं जो मेरे ख्याल में बताना बहुत ही मुश्किल है। तो आपने सिंपल सबसे पहले ले लेने हैं 1 कप भर के सौंफ। अब इनको हमने करना है रोस्ट। तो तकरीबन आपने इन्हें 4 से 5 मिनट के लिए रोस्ट करना है। जैसे इनकी हल्की हल्की सी खुशबू आना शुरू होगी तो आपने फ़ौरन से इन्हें उतार लेना है। फ्लेम को आपने मीडियम लो रखना है और साथ साथ चम्मच चलाते रहना है, बिल्कुल भी इनको जलाना नहीं है वरना ये फिर कड़वे हो जाएंगे। तो आपने ध्यान से इन्हें रोस्ट करना है। अच्छा, तो अभी इनकी खुशबू आना शुरू हो गई है तो मैं इनको खुले से बर्तन में निकाल लूंगी ताकि ये ठंडे हो जाएं। इसके बाद इंशाल्लाह ग्राइंड करेंगे। अच्छा, तो अब मैंने लिए हैं 1 कप भर के बादाम। इनको 3 से 4 मिनट के लिए रोस्ट कर लूंगी। अब बादाम का तो आपको पता ही है, ये दिमाग की कमज़ोरी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं और दूसरा इससे नज़र की कमज़ोरी भी दूर होती है। हम बचपन से ये कहावत सुनते आ रहे हैं कि जो लोग बादाम खाते हैं उनका दिमाग तेज़ होता है, तो बिल्कुल इसी तरह से है। बादाम खाने वाले बच्चों का दिमाग कभी भी कमज़ोर नहीं होता है। तभी तो कहते हैं ना कि अगर आप निहार में उठ के 3 से 7 बादाम अगर खा लेंगे तो कभी भी आपका दिमाग कमज़ोर नहीं होगा। तो आप रोज़ाना की डाइट में इनको ज़रूर शामिल कर लीजिए। अच्छा, तो अभी आप देखिए कि हमारे बादाम भी रोस्ट होने वाले हैं। अगर आप इनको रोस्ट कर लेंगे तो आप यकीन कीजिए इनके टेस्ट में काफ़ी फ़र्क पड़ता है। जो रोस्टेड बादाम होते हैं और जो सिंपल वाले होते हैं उनको अगर आप खा के चेक करेंगे तो उनके टेस्ट में काफ़ी फ़र्क होगा। तो अब रोस्ट हो चुके हैं बादाम भी, अब इनको भी निकाल लेते हैं ताकि ये भी ठंडे हो जाएं। सारी चीज़ों को हमने पहले रोस्ट करना है और फिर जैसे ये ठंडी होंगी फिर इंशाल्लाह ग्राइंड करेंगे। अच्छा, तो अब हमने ले लेने हैं 1/2 कप भर के चारों मगज़। ये आप देख लीजिए 1/2 कप हैं। और दूसरा 1/2 कप ही हमने लेने हैं सफ़ेद तिल। अब ये दोनों चीज़ें भी बच्चों की दिमागी कमज़ोरी के लिए और नज़र की कमज़ोरी के लिए बहुत ही मुफीद हैं। चारों मगज़ बच्चों की दिमागी कमज़ोरी दूर करेंगे और सफ़ेद तिल भी इसी तरह से उनकी स्किन की, उनकी बालों की कमज़ोरी को दूर करेंगे। अक्सर अगर बच्चों की नज़र कमज़ोर हो या दिमागी कमज़ोरी हो तो बाल भी गिरते हैं। तो आप बादाम और ये सफ़ेद तिल, चारों मगज़ वगैरह सारी अपनी खुराक में शामिल कर लेंगे तो फिर इंशाल्लाह उनके बाल भी नहीं गिरेंगे और उनका दिमाग भी तेज़ होगा, नज़र भी तेज़ होगी। तो मतलब आपने ये सारी चीज़ें शामिल करनी है, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपने स्किप करनी है। अब हमारी ये दोनों चीज़ें भी रोस्ट हो चुकी हैं। अब इन दोनों चीज़ों को आपने बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है क्योंकि इनके अंदर ऑयल होता है तो वो निकलना फिर शुरू हो जाएगा। तो आपने बस हल्का सा रोस्ट करके इनको निकाल लेना है और फिर ठंडा कर लेना है। अच्छा, तो जिन चीज़ों को मैंने रोस्ट करना था वो रोस्ट हो चुकी हैं और ठंडी भी हो चुकी हैं। अब सबसे पहले हमने सौंफ को ग्राइंड करना है। अब सबसे जो मुश्किल चीज़ है ग्राइंडिंग में वो सौंफ है। सौंफ बिल्कुल भी जल्दी ग्राइंड नहीं होते हैं। आप अगर वैसे तो देखेंगे तो वो ग्राइंड होते हैं, आपको भी लगता है ये ग्राइंड हो गए हैं, मगर जब आप इन्हें छानेंगे तो वो बिल्कुल भी सही से पाउडर नहीं बनेगा। तो आपने पहले ग्राइंड करना है और फिर छानना है। तकरीबन 2 से 3 दफ़ा आप ये अमल करेंगे तब आपका जो सौंफ का पाउडर है वो सही से निकलेगा। अगर सौंफ अच्छे से नहीं पिसेंगे तो फिर उनके जो ज़रात होंगे वो दूध के अंदर जब आप बच्चों को डाल के देंगे तो वो महसूस होंगे और बच्चे बिल्कुल भी दूध नहीं पीते हैं। आपको पता ही है बच्चों के कितने नखरे होते हैं। तो आपने अच्छे से इसको ग्राइंड करना है। सबसे मुश्किल चीज़ सौंफ ही है, वैसे तो और चीज़ें आसान है पीसना, ये सौंफ ही हैं जो मुश्किल से पीसते हैं। अब इस तरह से मैं इनको छानूंगी और दोबारा से ग्राइंड करूंगी और दोबारा से फिर छानूंगी और मैंने तकरीबन 3 दफ़ा ये अमल किया था। और आप यकीन कीजिए इतनी देर लग गई थी सौंफ को ग्राइंड करने में, मगर ये तो फिर करना पड़ेगा ना। इतनी हेल्दी चीज़ बनाने के लिए थोड़ी सी मेहनत तो लगती है ना। खैर कोई नहीं, अपने बच्चों के लिए करना है वो करेंगे इंशाल्लाह ज़रूर। तो अभी आप देखिए 3 दफ़ा ये सौंफ मैंने ग्राइंड किए हैं और ये थोड़े से अभी बच गए हैं। जिनको मैं आप साइड पे कर दूंगी, इनको आप ज़ाया नहीं करेंगे, आप किसी चाय वगैरह में या कहवे में डाल लीजिएगा।
تو ابھی آپ دیکھیے جو پاؤڈر میں نے نکالا ہے وہ بالکل فائن پاؤڈر ہے، بالکل بھی اس کے اندر کوئی ذرات وغیرہ نہیں ہے. تو اسی طرح سے آپ نے ان کو پیسنا ہے، تبھی آپ کے بچے جو ہیں وہ شوق سے پھر دودھ وغیرہ میں آپ جب ڈال کے دیں گے نا تو پئیں گے. اچھا، تو اب بادام کو پیس لیتے ہیں. اب بادام کو بھی ہم نے اچھی طرح سے پیس لینا ہے. بس اس چیز کا آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ کسی چیز کا آئل وغیرہ نہ نکلے، جیسے کہ بادام اور تل وغیرہ آگے ہم نے پیسنے ہیں نا، تو کسی چیز کا آپ نے آئل نہیں نکال دینا ہے. بس پاؤڈر اچھی طرح سے بنا لینا ہے، اتنا زیادہ نہیں گرائنڈ کرنا کہ ان کا آئل نکل آئے. تو ابھی ہمارے بادام کا پاؤڈر بھی اچھی طرح سے بن چکا ہے. اب ہم نے چاروں مغز اور تل کو پیسنا ہے، تو ساتھ میں اب شامل کر لوں گی اس کے اندر الائچیاں، تقریباً 15 سے 20 ہوں گی. اب الائچی کا بھی آپ کو پتہ ہے یہ نظر کی کمزوری کے لیے بہت زیادہ اچھی ہوتی ہے اور ہاضمے کے لیے بھی اچھی ہوتی ہے. تو اب ساتھ میں اس کے ڈال کے اس کو اچھی طرح سے گرائنڈ کر لیں گے. اب اسے نا روسٹ نہیں کرنا تھا اس لیے پہلے نہیں دکھایا ہے. اب ان کو گرائنڈ کر کے سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں. اب ڈالنا ہے ہم نے میٹھا. تو میٹھے کے طور پہ ہم شامل کریں گے مصری آپ کہہ لیں یا مشری کہہ لیں، ساری چیزیں آرگینک ہیں، کیمیکل فری ہیں، تو ہم نے میٹھا بھی کیمیکل فری ہی ڈالنا ہے. تو ہم نے لے لی ہے مشری. اس کے اندر وٹامن B12 بہت زیادہ مقدار میں ہوتا ہے، تو آپ نے میٹھے کے طور پہ مشری کو شامل کرنا ہے. اور دوسرا اس کی مقدار جو ہے وہ 1 کپ بھر کے ہے. مطلب جو چیزیں ہم نے گرائنڈ کی ہیں اس کی کوانٹٹی کے حساب سے یہ جو میٹھا ہے وہ نارمل والا میٹھا ہے. اگر تو آپ کے بچے زیادہ میٹھا کھانا پسند کرتے ہیں تو پھر تھوڑا سا اور بھی ڈال لیجئے گا، اگر مطلب زیادہ میٹھا کھانا پسند کرتے ہیں. یہ تو جو میٹھا ہے نا اس کے اندر وہ نارمل والا ہے. اچھا، تو اب ساری چیزیں میں نے گرائنڈ کر لی ہیں. اب ان کو مکس کرتے ہیں. ابھی آپ دیکھیے یہ جو چیزیں ہم مکس کر رہے ہیں ان کے اندر تھوڑی تھوڑی سی گٹھلیاں سی ہیں نا، تو یہ صحیح سے مکس بالکل بھی نہیں ہوگا. تو اس لیے میں اب ان ساری چیزوں کو چھان لوں گی. تو ابھی آپ دیکھیے ماشاءاللہ سے چھاننے کے بعد ہمارا پاؤڈر جو ہے وہ ایک جیسا ہو گیا ہے. اور دوسرا نا آپ جب چھانیں گے نا انہیں تو ایک تو پاؤڈر بھی اچھے سے مکس ہو جائے گا، اور دوسرا اگر کوئی مطلب بادام یا چاروں مغز وغیرہ جو ہم نے پیسے تھے ان کا اگر کوئی موٹا ذرا رہ گیا نا تو وہ بھی اوپر آ جائے گا. تو مطلب آپ کو یہ فائدہ بھی ہو جائے گا. تو ابھی آپ دیکھیے الحمدللہ ہمارا انرجی پاؤڈر کتنا زبردست ریڈی ہو چکا ہے اور کتنا ماشاءاللہ سے فائن پاؤڈر بنا ہے. آپ جب بھی بچوں کو دیں گے نا کسی بھی چیز میں مکس کر کے تو وہ آرام سے پی لیں گے. اچھا، تو اب اسے سیو کر کے رکھنا ہے. تو اس کے لیے ہم لے لیں گے کوئی بھی ایئر ٹائٹ گلاس جار، جس کو میں نے پہلے اچھی طرح سے واش کیا ہے اور پھر ڈرائی کر کے اب اس کے اندر میں سارا پاؤڈر ڈالوں گی اور اسے سیو کر کے رکھ دوں گی. اب یہ جو پاؤڈر ہے یہ 1 مہینے تک چلے گا انشاءاللہ، بالکل بھی خراب نہیں ہوگا اگر آپ اس طرح سے اسے کسی سیف برتن میں ڈال کے رکھیں گے. جب بھی آپ نکالیں گے کسی ڈرائی چمچ کی مدد سے نکالیے، اور بالکل بھی آپ نے چمچ اس کے اندر نہیں رکھنی ہے، اگر رکھیں گے تو پھر مطلب خراب ہو جائے گا یہ پاؤڈر. تو ابھی الحمدللہ ہمارا یہ پاؤڈر ماشاءاللہ سے بڑا زبردست ریڈی ہو چکا ہے. اب اس کو دینا کس طرح سے ہے بچوں کو، تو اس کے لیے آپ لے لیں گے 1 گلاس گرم دودھ. اگر دودھ آپ کا گرم ہوگا تو جیسے ہی آپ پاؤڈر اس کے اندر شامل کریں گے نا تو وہ پک بھی جائے گا تھوڑا سا، اور اس کے اندر جو بھی بادام اور چاروں مغز وغیرہ ہے ان کا آئل بھی نکلے گا. تو آپ نے گرم دودھ لینا ہے، اسے مکس کرنا ہے، اور تقریباً 5 منٹ کے بعد آپ نے بچوں کو کہنا ہے کہ وہ آپ پی لیں. انشاءاللہ آپ 1 مہینے کے لیے بچوں کو یہ دودھ پلائیں گے تو ان کی نظر بھی تیز ہوگی اور ان کی دماغی کمزوری بھی ختم ہو جائے گی. آپ کر کے دیکھیے گا اور پھر آپ نے مجھے کامنٹس میں بتانا بھی ضرور ہے. آپ ضرور بچوں کو روزانہ 1 گلاس گرم دودھ کا رات کو دیں. اگر رات کو نہیں پی سکتے تو صبح ناشتے میں دے دیں. اگر اس کے علاوہ آپ کسی چیز میں ڈال کے دینا چاہتے ہیں تو آپ حلوہ وغیرہ کوئی بنا لیں، اس کے اندر ڈال کے دے دیں. مطلب نا کسی بھی ان کی فیوریٹ چیز میں آپ ڈال کے دے سکتے ہیں. بس آپ نے 1 سے 2 چمچ روزانہ بچوں کو کھلانا ہے. پھر ان سے انشاءاللہ ان کی نظر بھی تیز ہوگی اور ان کی دماغی کمزوری بھی ختم ہو جائے گی. تو ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو گئی ہے، بس اب آپ کو ساری چیزیں ڈیٹیل سے بتانا بھی تو بہت ضروری تھا نا. تو بس آپ لائک ضرور کر دیجئے ویڈیو کو اور اسے شیئر بھی ضرور کیجیے گا اپنی فیملی ممبرز کے ساتھ. آج کے لیے اتنا ہی تھا. انشاءاللہ پھر ایک اسی طرح کی آسان اور نئی ریسیپی کے ساتھ آپ سے ملوں گی. تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیں، خوش رہیں، آباد رہیں. اور آپ سب بھی پلیز مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالی ہم سب کو دنیا اور آخرت کی تمام خوشیوں سے نواز دے اور ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے، اور اللہ تعالی ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. آمین ثم آمین. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.